हाय एंड हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हम सभी को पता ही है कि हमारी दुनिया में बहुत सारे टूरिस्ट प्लेसेस हैं, जैसे मंदिर, दरगाह, चर्चेस, किले वगैरह वगैरह बहुत सारे प्लेसेस हमारी दुनिया में है। तो फ्रेंड्स, आज हमारे इंडिया के राजस्थान में स्थित हुई अजमेर की पूरी कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूं, और ये पूरी अजमेर की कहानी मैं 5 वीडियोस में पोस्ट करने जा रहा हूं। तो आज से लेके पूरे 5 दिन तक रोज़ाना एक विडियो में पोस्ट करता हूं। तो आज की वीडियो में अजमेर कैसे पैदा हुआ और अजमेर के हजरत कौन है, ऐसे पूरी कहानी, इसकी पूरी कहानी आप इस वीडियो में जान सकते हैं। और यहाँ पे एक प्रॉब्लम है गाइस, इस वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी कम है, परंतु आपको बहुत ही अच्छा सा इन्फॉर्मेशन मिल सकता है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं। ख्वाजा साहब को बार बार सलाम करते हुए आगाज करते हैं दास्ताने अजमेरी ख्वाजा। तारीख 14 रजब सन 737 हिजरी, बरोज पीर बामुकाम संजिस्तान में हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती पैदा हुए। हजरत ख्वाजा साहब 7 साल की उम्र से खुरासान में ही कायम रहे और यहीं तालीम और तरबियत पाई। 15 साल की उम्र में हजरत ख्वाजा के वालिद ने इस दुनिया से वफात फरमाई। सन 552 हिजरी में सुल्तान सजर का बेटा सुल्तान महमूद और तातारियों में जंग छिड़ी। इस जंग में मोहल्ले, मस्जिदें, खानकाहें, कुतुब खाने और मदरसे जलाकर खाक कर दिए गए। इस कयामत खेज वाकयात से हजरत ख्वाजा को सख्त नफरत हो गई और उनकी निगाहें उस रास्ते को तलाशने लगी जहां खुदा के दीदार हो जाए। एक दिन हजरत ख्वाजा साहब अपने दरख्तों को पानी दे रहे थे कि तभी उनकी नजर शेख इब्राहिम कंदौरी पर पड़ी। शेख इब्राहिम, जिन पर हर वक्त इश्क इलाही के जज्बात की पूरी कैफियत तारी रहती थी, हजरत ख्वाजा ने उन्हें देखते ही फौरन आगे बढ़कर खुशामदीद कहा और उन्हें बिठाकर अंगूरों का गुच्छा पेश किया। शेख इब्राहिम को यह पेशकश पसंद आई। वे समझ गए कि यह बच्चा राहे हक की तलाश में है। चुनांचे उन्होंने एक खली का टुकड़ा निकालकर ख्वाजा साहब के मुंह में डाल दिया। उसका हलक से नीचे उतरना था कि ख्वाजा साहब रूहानी आलम में पहुंच। ख्वाजा साहब ने जो जलवा देखा वो ऐसा नहीं था कि फरामोश किया जा सके। वो हदे दीवानगी से आगे बढ़ गए। अब उन्हें ये सारी दुनिया बेमानी नजर आने लगी। शामो सहर इश्क इलाही की इबादत करते करते गरीब नवाज अपना सफर तय करने लगे। न तो उन्हें किसी मददगार रफीक की चाह थी और न ही सफर में किसी काफिले की। उनकी मंजिल तो बस एक ही थी, सिवा उसके न तो कुछ उन्हें भाता और न ही नजर आता। इसी तरह वक्त के परिंदे उड़ते गए और गरीब नवाज अलग अलग मुकामों में ठहरते हुए जानिबे मंजिल की तरफ बढ़ते चले गए। सफर तय करते करते आखिरकार मक्का शरीफ होकर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती महबूब खुदा के दर यानी कि मदीना शरीफ आ पहुंचे। आप हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा पाक के बोसे से मुशर्रफ हो रहे थे।
ایک روز حضرت خواجہ صاحب کے دل میں خیال آیا کہ اگرچہ سرکار دو عالم کے دربار سے ولایت کی سند آ جائے تو تبھی روضہ منورہ سے معین الدین کا بلاوا آ گیا۔ حضور کے یاد فرماتے ہی سب کی نگاہیں معین الدین کو ڈھونڈنے لگی۔ سبھی حیران تھے کہ آخر وہ کون خوش نصیب ہے جسے حضور نے یاد فرمایا۔ کئی معین الدین آئے اور چلے گئے۔ چنانچہ دریافت کرنے کے بعد کہا گیا معین الدین چشتی کو حاضر کرو۔ خواجہ صاحب اندر داخل ہوئے اور محبوب خدا کے جمال جہاں آرا سے اپنی آنکھیں روشن کر لی۔ تب جناب رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، اے معین الدین، ہم تمہیں ہند کی ولایت سپرد کرتے ہیں۔ جاؤ اجمیر جا کر اللہ کو یاد کرو، خدا تمہیں برکت دے گا۔ کاندھے پر تیر کمان لیے، فقیروں میں شاہانہ لباس، دائیں بائیں ادب سے چلتے ساتھیوں کی بھیڑ جیسے کہ ستاروں کے بیچ چاند چل رہا ہو۔ کس شان سے نکلا اللہ کا دیوانہ، انداز ہے شاہانہ سامان فقیرانہ۔ حضور غریب نواز کا اخلاق بے حد بلند تھا۔ 50 کی عمر ہونے کے بعد بھی اپنا کام خود کرتے اور غیروں کے درد کو اپنے سینے میں محسوس کرتے۔ آپ کے مرید پلکیں بچھائے ان کی راہیں تکتے۔ دلی سے اجمیر کے لیے جب غریب نواز روانہ ہوئے تو آپ کے ہمراہ 40 وفادار مرید تھے۔ چلتے چلتے جب خواجہ صاحب اجمیر کے 12 دام کوہ میں پہنچے تو ان کے ذہن میں سستانے کا خیال آیا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں راجا کے اونٹ بیٹھتے تھے۔ راجا کے سپہ سالاروں نے خواجہ صاحب کو وہاں سستانے سے منع کر دیا۔ غریب نواز نے ان کی بات مان آگے کا راستہ لیا اور انا ساگر کے کنارے پر اپنا ڈیرا ڈال دیا۔ اگلی صبح ایک عجب تماشا ہوا۔ رات کو بیٹھے اونٹ اپنی جگہ پر بالکل چپک گئے۔ آگ کی طرح پھیلی یہ خبر راجا کو بری طرح سے چونکا گئی۔ ساری باتیں جاننے کے بعد آخرکار مہاراج نے حضرت خواجہ صاحب سے معافی مانگی۔ تب جا کر انہیں اس پریشانی سے نجات ملی۔ اس کے بعد لوگوں نے راجا سے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ خواجہ صاحب کے ساتھی وضو کر کے انا ساگر کے جل کو ناپاک کر رہے ہیں۔ تب راجا نے ان فقیروں کو نہ صرف تالاب کے پاس سے ہٹنے کا بلکہ اجمیر چھوڑنے کا آدیش دیا۔ لیکن جیسے ہی سپہ سالار حضرت صاحب کے پاس پہنچے، آپ نے تھوڑی سی خاک اٹھا کر اس پر آیت الکرسی پڑھ کر دم کیا اور دشمنوں پر پھینک دیا۔ خاک کے ذرے پڑتے ہی سبھی دیوانے ہو گئے۔ گھبرائے سینک گرتے پڑتے مہاراج کے پاس پہنچے تو انہوں نے سب سے بڑے پیشوا شادی دیو کو یہ ذمہ داری سونپی۔ لیکن تیز ترار شادی دیو جب خواجہ صاحب کے قریب آئے تو اس پر خواجہ کا روب اس قدر طاری ہوا کہ وہ حضور کے قدموں میں گر پڑا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ تب مہاراج نے جادوگر جوگی اجے پال کو بھیجا، لیکن اس کے جادو بھی ناکام رہے۔ غریب نواز نے شادی دیو کو تالاب سے ایک مشکیجہ پانی بھرنے کا حکم دیا۔ شادی دیو نے جیسے ہی مشکیجہ بھرا، تالاب کا سارا پانی مشکیجے میں سما گیا۔ اس کرامات سے تمام شہر میں کھلبلی مچ گئی۔ آخر تھک ہار کر
अजय पाल हजरत की खिदमत में हाजिर हुआ और उनके द्वारा बार बार खुशामद किए जाने पर मशकीजे के पानी से दोबारा अना सागर को लबरेज कर दिया। ख्वाजा साहब की करामातों से सराबोर ऐसे हजारों वाकयात लोगों को आज भी ज़बानी याद है। अपनी पुरअसर तालीम से लोगों को शैदाई बनाते हुए गरीब नवाज ने अपने नूर से सारी कायनात को रोशन किया। निहायत नरम दिल, पाकीज़ा मिजाज और बुलंद अखलाक के हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती 97 साल की उम्र में 6 रजब सन 621 हिजरी अपने दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। काफी रात तक आपके कदम मुबारक की आवाज आती रही। आखिर रात को वो आवाज बंद हो गई। सुबह की नमाज के लिए जब खादिमों ने दरवाजा खोला तो देखा कि हुजूर वफात पा गए। हजरत गरीब नवाज का उर्स मुबारक हर साल यकुम रजब से 6 रजबुल मुरज्जब तक निहायत एहतशाम से अजमेर शरीफ में होता है। उस दिन दरगाह की रौनक में 4 चांद लग जाते हैं। रहमदिल ख्वाजा के नूर से आज भी हर चाहने वाले का दिल रोशन है। दरगाह में ख्वाजा के मुरीद देश के कोने कोने से आते हैं। फूल वालों की राह से होते हुए ख्वाजा के मुरीद निजाम गेट से अंदर दाखिल होते हैं। यहीं मौजूद है अकबरी मस्जिद। इसके करीब ही है नौबत खाना और बुलंद दरवाजा। गरीब नवाज की दरगाह पर एक करिश्माई साया के दीदार ने लोगों को हैरान कर दिया। साये की एक झलक का राज आज भी राज ही बना हुआ है। फिर भी लोग इसे गरीब नवाज की ही झलक मानने लगे हैं।